नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एसबी चैनल पर कुछ बोलने से कल्ब अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले हम अपने आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मादिल जूद वल करम अलैहि व बारिक वसल्लम। सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह या नबी अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आप लोग माशरे से बखूबी इल्म रखते हैं और सबको पता है कि हमारे मुल्क में किस तरह से एक फिक्रा परस्ती चल रही है, सांप्रदायिकता का माहौल है, तो तमाम अपने मुल्क के, अपने देश के वासियों को भाईचारा रखने की अपील भी ये एसबी न्यूज चैनल करता है। और अल मुश्किल कुशा सोसाइटी जो नेशनल सोसाइटी है वो लगातार स्टेट बाय स्टेट, शहर बाय शहर, गांव गांव, गली गली जाकर अल मुश्किल कुशा सोसाइटी की टीम लोगों को मुत्तहिद करने का लगातार काम जारी व तारी है। मेहनत मशक्कत की कोशिशें जारी हैं। मकसद अल मुश्किल कुशा सोसाइटी का महज ये है कि जो आजकल माशरे में चल रहा है, जैसे हमारे इस्लाम कौम में जिस तरीके से आज जो हम जिंदगी गुजार रहे हैं, इस जिंदगी को हमने क्या बना दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने हमको कुरान अता फरमाई और कुरान मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सदके में अता फरमाई। और कुरान में एक एक चीज ऐसी दे दी गई है जिससे हम दुनिया और आखिरत दोनों संभाल सकते हैं। लेकिन हम लोग ज्यादातर, हमारे कौम दीन उस तरफ जा रहा है जो बिल्कुल भी दीन के खिलाफ है। जैसे कि घर में हमारी माँ बेटियां, हमारी बेटियां जो आज की पीढ़ी की लड़कियां हैं, वो पर्दे से बिल्कुल हट रही हैं। माशरा खराब कर रखा है। हमारा सुबह में उठना, हमारा तिजारत का करना, तिजारत में झूठ फरेब करना, चुगलखोरी लोगों की करना, हमारा पहनावा, हम अपनी बेटे और बेटियों की जो शादियां करते हैं, जहेज मांगना, जहेज नहीं है तो उस लड़की को ताने देना, या लड़कियां लड़के ऐसे लड़कों को तलाश कर रही हैं जिससे बहुत बड़ी उसमें दौलतमंद हों। जो ये माशरा बना रखा है, मैरिज लान में आप जाइए, जवान जवान लड़कियां बेपर्दा हैं, उन्हें किसी तरीके से पर्दगी नहीं इख्तियार करती। अगर कोई जवान लड़की है और वो उसका निकाह शादी नहीं, उसका शौहर नहीं है, तो वो मेकअप किसके लिए करती? ये गौर करने का सवाल है। आज माशरे को देखकर तमाम नाजरीन से एक सवाल है। सवाल यह है कि जो शादियों का माहौल है आज दीन इस्लाम कौम में, शादी में जो जवान लड़की या कोई खातून तमाम मेकअप करके जाती हैं महफिलों में, एक शादी नहीं कोई भी महफिल, जो आज कौम का माशरा है, जो आज हमारे कौम में जो इस तरीके से मामला बना रखा है कि जैसे लड़कियां या औरतें शादी में जाती हैं, खुसूसन जवान लड़कियां, या किसी महफिल में जाती हैं, सज धज के जाती हैं, कोई भी किसी तरीके से पर्दा नहीं है। तो एक गौर तलब करने की बात यह है कि मैंने ज्यादातर देखा, हमारी सोसाइटी की टीम ने यह ज्यादातर इस पे गौर किया है कि जो जवान जवान लड़कियां हैं वो छोटे छोटे कपड़े पहन के, बालों को तमाम डिजाइन बना के और ऐसा मेकअप करती हैं कि कोई
جس کی شادی دلہن کی ہو اس کو اس طریقے سے نہیں میک اپ کرایا جاتا. تو ان ماں بیٹیوں کا ایک میرا سوال ہے ان سے کہ یہ جن کا نکاح نہیں ہوا ہے وہ میک اپ یہ کیوں کرتی ہے, کس کے لیے کرتی ہے؟ اگر وہ میک اپ کر کے 2 کلومیٹر دور شادی میں یا محفل میں جا رہے ہیں یا محلے میں جا رہے ہیں یا کہیں بھی جا رہے ہیں, ان کو یہ پتا ہے کہ اگر وہ میک اپ کر کے اور تمام اپنے خوبصورت اعضاؤں کو نمائش کر کے چھوٹے چھوٹے کپڑے, ایسے کپڑے پہن کے جو اعضاء دور سے دکھتے ہیں, جن کو چھپانا فرض ہے, حیا میں رکھنا فرض ہے, تو وہ جو دوسرے غیر مرد ہیں ان کی ان پر نظر پڑتی ہے, تو یہ ان کو پتا ہے کہ انہوں نے کتنی نظروں کو بے حیا کر دیا. اور ان کے شریر پہ جو نظر پڑی تو ایک نظر سے بھی زنا ہوتا ہے. کتنوں کی نفسوں کو انہوں نے اکسا دیا. ایک لڑکی اگر 100 مرد اس کو دیکھ رہے ہیں اور وہ اس طریقے سے میک اپ کر کے جا رہی شادی بیاہ یا محفل میں, تو اس نے کتنوں کے دل کو بہکایا, کتنے کو خیالوں میں بسبسے پیدا کرے. تو اس کا خطاگار کون ہے, اس کا گناہ گار کون ہے؟ وہ ایک لڑکی, اور جس نے دیکھا وہ بھی ہے, لیکن اس کے سامنے وہ پیش ہوئی. تو یہ میں آج اپنے قوم کی شہزادیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تمہارا شوہر ابھی نہیں ہے, نکاح آپ کا نہیں ہوا ہے, تو آپ برائے مہربانی سادگی سے رہیے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مسئلے بنایا قرآن میں, جو میک اپ عورتوں کے لیے دیا گیا ہے, وہ شوہر اور چھپ کے ایک اپنی علیحدہ جگہ پر شوہر کے سامنے, شوہر پوشیدہ جگہ پر آپ میک اپ کریے اور شوہر کے لیے کریے. تو یہ سمجھنے کے لیے اشارہ کافی ہے جو آج ہمارے گھروں کا معاشرہ بدل رہا ہے. تو 2100 لڑکیاں جو غیر مذہب سے شادیاں کر رہی ہیں, دین سے خارج ہو رہی ہیں, شرک کر رہی ہیں, اس کی وجہ صرف ہمارے گھر کے معاشرے کی ہے. جو ہم نے آج معاشرے کو گھر میں بنا رکھا ہے. تو اپیل ہے, گزارش ہے کہ ہمارے گھر میں ہم مسلمان ہیں, ہم ایمان والے ہیں اور دین کو فالو کرنے والے ہیں, دین اسلام پر قائم ہیں ہم لوگ. تو ہم لوگ کیا دین کی طرح جی رہے ہیں؟ کیا ہم پہناوا دین کا ہے؟ کیا ہمارا کھانا دین کا ہے؟ ہمارے گھر میں شادیاں دین کی ہیں؟ ہماری تجارت دین کی طرح سے ہے جو ہمیں دین اجازت دیتا ہے؟ کیا ہمارے تمام جو دنیا کے روزمرہ کے کام ہیں وہ دینداری کی طرح ہو رہے ہیں؟ نہیں ہو رہے ہیں. یہ سب کو پتا ہے. جب ہم مسلمان ہیں, مسلمان ہم نے نام رکھا ہے, ایمان والے ہیں, اور ہم ایک نبی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں, اور ہم کچھ بھی اس کو فالو نہیں کر رہے, تو ہم تو کیا ہم کہلائیں گے؟ اس کی آج وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں مسلمانوں کو ہر جگہ بے عزت, رسوا, خوار ہونا پڑ رہا ہے, کیونکہ وہ اپنے دین سے بھٹک گئے. ایمان کی اتنی کمزوری ہو گئی کہ حرام لقمہ کھانے میں کسی طریقے سے گریز نہیں ہے, مستی عیاشی میں بیٹھنے سے کوئی گریز نہیں ہے. ہمارے گھر کی بیٹیاں گھر سے باہر نکل لیں, ان کے سر پہ دوپٹہ نہیں تو کوئی گریز نہیں. اس کی تمام عذاب اللہ تبارک و تعالی ہم پر ہمارے عمل اعمال کے حساب سے نازل فرما رہا ہے. تو برائے مہربانی, معاشرہ بہت زیادہ خراب ہو رکھا ہے ہمارے دین قوم میں, اسلام قوم میں. اس کو بہتر کرنے کے لیے ہم سب کو دین کو ہر حال میں فالو کرنا پڑے گا. ہماری دین کو فالو کرنے میں آخرت بھی بھلی ہے, اور ہم نے دینی طریقہ بالکل چھوڑ دیا ہے. دنیاوی حاجتوں کے پیچھے ہم بھاگ رہے ہیں. ہم نے پوری طریقے سے اپنی زندگی دنیاوی تمام حاجتوں اور تمام فیشنوں میں مبتلا کر دیا ہے. ہمیں اپنے رب, اپنے اللہ, اپنے رسول کا بالکل, ہمیں شریعت پر بالکل ڈر خوف نہیں رہ گیا. تو اس پر ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور ہمیں گھر کے معاشرے دینی معاشرے بنانا پڑے گی. اگر دروازے پہ کوئی مرد آتا ہے, کنڈی کھٹکھٹاتا, تو ہماری بیٹی یا بہن یا عورت یا ماں نہ نکلے, مرد نکلے. تو الٹا ہو گیا, مرد گھر میں ہے, اپنی لڑکیوں کو دروازے پہ کھڑا کرتے ہیں. یہ میں نے خود دیکھا.
लड़कियों को, औरतों को फास्ट कर देते हैं आगे बढ़ाने में, तो उनका माशरा कहां जा रहा है। जो आज पूरे यूपी में कोई संगठन ये बोल रहा है, डंके की चोट पे कह रहा है, चेतावनी दे के कह रहा है कि हमने मुस्लिम लड़कियों को 2100 लड़कियों को हिंदू बनाने, हिंदू लड़कों के साथ शादी करने के लिए टारगेट किया है, और उसमें फंस भी चुके हैं बहुत से। अल मुश्किल कुशा सोसाइटी में ऐसे मैटर बहुत आए हैं। तो किसी की गलती नहीं है, गलती हमारी है कि हमने अपनी बेटियों को आजाद कर दिया उस मसले में जहां पर वो गलत रास्ता इख्तियार कर रहे हैं। तो बराए मेहरबानी घर के माशरे को सुधारिए। हमारी माँ बहनों से भी, अपने कौमी भाइयों से भी अपील है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि हाफिज।